हेड लाइन्स आपने जानी, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताते चलें कि कनाडा के शहर ओंटारियो में कत्ल किए जाने वाले पाकिस्तानी खानदान की याद में इज्तिमा हुआ, जिसमें कनाडा के वजीर आज़म जस्टिन ट्रूडो, मेयर ओंटारियो और अपोजिशन लीडरों समेत हज़ारों अफराद ने शिरकत की। ओंटारियो में पाकिस्तानी खानदान की याद में होने वाले इज्तिमा से खिताब करते हुए वजीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने कहा कि खतरात का शिकार कम्युनिटीज़ का तहफ़्फ़ुज़ किया जाएगा और मुनाफरत का मुकाबला करेंगे। दाएं बाजू के इंतहा पसंद गिरोहों को दहशत गर्दों की फहरिस्त में डाला जाएगा। हम मिलकर एक्शन लेंगे और इकट्ठे आगे बढ़ने का रास्ता निकालेंगे। उन्होंने कहा कि 3 नस्लों के कत्ल के गम को कम करने के लिए हमारे ऐसे अल्फाज नहीं कि तकलीफ और कम्युनिटी के गम और गुस्से को कम कर सकें। इस मासूम बच्चे के मुस्तकबिल के हवाले से अल्फाज नहीं हैं। इस वाक़े ने मासूम बच्चे के मुस्तकबिल को छीना। Well, for the Muslim Canadian community, that pact has been broken too many times. It was broken last fall in Etobicoke and in Quebec City. वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी का कहना है कि पाकिस्तान के फ़ौजी अड्डे अमेरिका को देने का सवाल ही पैदा नहीं होता। एक बयान में फवाद चौधरी ने कहा कि पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून बिल्कुल बच्चों की तरह लड़ रहे हैं। बिलावल भुट्टो और मुराद अली शाह पीपल्स पार्टी को सिंध कौम परस्त जमात बनाने पर तुल गए हैं। PMLN और पीपल्स पार्टी तो बिल्कुल बच्चों की तरह आपस में लड़ रहे हैं। उनकी सियासत जो है वो बिल्कुल बिखरती जा रही है। बिलावल साहब की भी कल की भी तकरीर सुने या पानी के ऊपर उनकी बात सुने, कभी पीपल्स पार्टी ने इससे पहले एंटी पंजाब पॉलिटिक्स नहीं की। ये बदकिस्मती है कि जरदारी साहिबान जो हैं वो अपनी पीपल्स पार्टी जैसी बड़ी पार्टी को एक वफाकी इकाई से एक छोटी सारी सिंधी कॉम्प्रेस्ड पार्टी बनाने पे तुल गए। दूसरी तरफ जो PMLN है उसको अगर आप देखें तो उनकी जो पॉलिटिक्स है वो भी सिर्फ GT रोड की तक महदूद रह गई है, क्योंकि दोनों पार्टियां सिर्फ इमरान खान दुश्मनी के ऊपर खुद को जिंदा रखना चाह रही हैं। पाकिस्तान के अंदर अमरीकी अड्डों का सवाल ही पैदा नहीं होता। कोरोना वायरस से 77 अफराद जाँ बहक हो गए, जिसके बाद अमवात की तादाद 21,453 हो गई। पाकिस्तान में कोरोना के तस्दीक शुदा केसेस की तादाद 9,36,131 हो गई। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के ताज़ा तरीन आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 1,118 नए केसेस रिपोर्ट हुए। पंजाब में 3,43,031, सिंध में 3,25,110, खैबर पख्तूनख्वा में 1,34,928, बलोचिस्तान में 25,961, गिलगित बल्तिस्तान में 5,664, इस्लामाबाद में 81,871, जबकि आज़ाद कश्मीर में 19,566 केसेस रिपोर्ट हुए। मुल्क भर में अब तक 1,36,63,666 अफराद के टेस्ट किए गए। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 43,900 नए टेस्ट किए गए। अब तक 8,69,691 मरीज सेहतयाब हो चुके हैं, जबकि 3,024 मरीजों की हालत तशवीशनाक है। पाकिस्तान ने 1 करोड़ कोरोना वैक्सीन लगाने का हदफ मुकम्मल कर लिया। तकरीबन 70 लाख से ज़ायद अफराद को ये वैक्सीन लगाई गई है, जबकि हमारा हदफ इस साल 7 करोड़ अफराद को वैक्सीन लगाना है। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर में इस हवाले से एक तकरीब हुई, जिसमें वफाकी वज़ीर और NCOC के सरबराह असद उमर ने बताया कि हम 1 करोड़ वैक्सीन लगाने में कामयाब हो गए। तकरीबन 70 लाख से ज़ायद अफराद को ये वैक्सीन लगाई गई है, जबकि हमारा हदफ इस साल 7 करोड़ अफराद को वैक्सीन लगाना है। उन्होंने कहा कि अभी भी बहुत मेहनत की ज़रूरत है। लोग रोज़ाना की बुनियाद पर रजिस्ट्रेशन करा रहे हैं और तकरीबन 3.5 लाख रजिस्ट्रेशन रोज़ाना आ रही हैं। रोज़ाना तकरीबन 3.5 लाख अफराद को वैक्सीन की पहली डोज लगाई जा रही है और दूसरी डोज वाले अलग हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी ने कौमी इक़्तिसादी कौंसिल के फैसलों पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर दिया। उन्होंने बजट में शोबा सेहत व तालीम के लिए मज़ीद फ़ंड मुख्तस करने का मुतालबा भी कर दिया। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने अपने बयान में कहा कि बजट में शोबा सेहत के लिए 30 अरब मुख्तस करना आवाम को कोरोना वायरस की वबा के हवाले करने के मुतरादिफ है। शोबा सेहत के लिए बजट में 3.3% और शोबा तालीम के लिए बजट में 5.5% फंड्स मुख्तस करके इमरान
خان نے قوم کے مستقبل کے ساتھ ایک مذاق کیا ہے۔ بلاول بھٹو کا کہنا تھا کہ بجٹ میں شعبہ صحت اور تعلیم کو نظر انداز کر کے اگلے 2 سال تک شاید کبھی نہ مکمل ہونے والے منصوبوں کے افتتاح سے عمران خان کی نااہلی نہیں چھپ سکے گی۔ ترقیاتی بجٹ کو بھی عمران خان نے سیاسی انداز سے تقسیم کر کے ملک میں احساس محرومی کو بڑھا دیا۔ سلیکٹڈ وزیر اعظم نے ایک سلیکٹڈ بجٹ بنایا جسے کسی طور قبول نہیں کریں گے۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے کہا ہے کہ پی ڈی ایم کی منفی سیاست نے پاکستان میں نہیں چل سکتی۔ ان عناصر نے 2.5 برس میں ملک و قوم کے ساتھ وہ کیا جو دشمن بھی نہیں کرتا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے اپنے بیان میں کہا کہ افراتفری پھیلانے والے عناصر کے باوجود ترقی کا سفر جاری رکھے ہوئے ہیں، نئے عزم اور جذبے کے ساتھ آگے کی جانب بڑھ رہے ہیں۔ کرپشن سے پاک اور معیاری منصوبے ہماری حکومت کا طرز امتیاز ہیں۔ حکومت کے دامن پر سکینڈل کا کوئی داغ نہیں۔ عثمان بزدار کا کہنا تھا کہ ہمارا 2.5 برس کا مختصر دور سابق ادوار کی 3 دہائیوں کے مقابلے میں شفاف ترین ہے۔ سابق ادوار میں ہر روز کرپشن کا نیا سکینڈل سامنے آتا تھا۔ عوام آج بھی کرپشن کی داستانوں کو نہیں بھولی۔ سابق حکمران وہی کاٹ رہے ہیں جو انہوں نے بویا۔ ماضی میں قومی وسائل کو بے دردی سے لوٹا گیا۔ سپریم کورٹ نے N25 ہائی وے کی خستہ حالی پر NHA کی رپورٹ مسترد کر دی۔ عدالت نے نیشنل ہائی وے اتھارٹی سے شاہراہوں کی مرمت اور حادثات سے متعلق رپورٹ طلب کر لی۔ چیف جسٹس گلزار احمد کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ دوران سماعت چیف جسٹس نے ممبر ایڈمن NHA سے استفسار کیا کہ نیشنل ہائی وے اتھارٹی کو ملنے والے فنڈز کہاں جاتے ہیں۔ NHA کی سڑکیں بارش کے پانی سے خراب ہو جاتی ہیں۔ ٹریفک حادثات میں جاں بحق ہونے والوں کا خون NHA کے ہاتھوں پر ہے۔ چیف جسٹس گلزار احمد نے کہا کہ NHA ایک کرپٹ ادارہ بن چکا ہے۔ ہائی وے کی زمینوں پر لیز کے پیٹرول پمپس، ہوٹل، دکانیں بن گئی ہیں۔ 2018 کی رپورٹ کے مطابق 12,894 حادثات میں 5,932 افراد جاں بحق ہوئے۔ آج کی خبر ہے، رواں سال 36,000 افراد سڑک حادثات میں جان سے چلے گئے۔ ممبر ایڈمن NHA نے بتایا کہ رواں سال کے آخر میں روڈز کی حالت بہتر ہو جائے گی۔ عدالت نے سماعت غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دی۔ گرمی کی شدت میں اضافے کے ساتھ ہی بجلی کا شارٹ فال بھی بڑھ گیا۔ شدید گرمی کے ساتھ ہی شارٹ فال 4,000 میگا واٹ تک پہنچ گیا۔ لاہور، کراچی سمیت کئی شہروں میں بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ سے شہری بلبلا اٹھے۔ ذرائع کے مطابق ملک میں بجلی کی طلب 23,174 میگا واٹ ہے، جبکہ بجلی کی پیداوار 22,600 میگا واٹ ہے۔ شہروں میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ 5 سے 7 گھنٹے، جبکہ دیہی علاقوں میں لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ 8 سے 10 تک پہنچا دیا گیا۔ ذرائع کے مطابق تربیلا میں پانی کے کم اخراج کے باعث 3,000 میگا واٹ بجلی پیدا نہیں کی جا رہی۔ متعلقہ حکام کا کہنا ہے کہ آئندہ چند دنوں میں پانی اخراج میں اضافے سے بجلی پیداوار بڑھ جائے گی۔ ملک میں سسٹم کی حفاظت کے لیے عارضی لوڈ مینجمنٹ کی جا رہی ہے۔ ملک کے اکثر علاقوں میں سورج کا پارا ہائی رہا، جو سال دینے والی گرمی نے شہریوں کو بے حال کر دیا۔ موسم کا حال بتانے والوں نے شدید گرمی کی لہر جاری رہنے کی پیشگوئی کر دی۔ پنجاب، سندھ اور بلوچستان میں شدید گرمی کا راج رہا۔ محکمہ موسمیات نے شدید گرمی پڑنے کی پیشگوئی کی ہے۔ لاہور میں درجہ حرارت 44، اٹک اور سرگودا میں 47 تک رہا۔ سندھ کے مختلف علاقے بھی شدید گرمی کے زیر اثر رہے۔ دادو میں پارا 48 تک رہا۔ بلوچستان میں گرمی حدوں کو چھو رہی ہے۔ نوکنڈی میں درجہ حرارت 50 تک چلا گیا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے MM5TV.com۔